बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, ये जो फ़न अदाकारी है, जो शोबिज़ है, ये जो तमसील के ज़रिए और स्क्रीन के ज़रिए, बड़ी हो छोटी हो, टेलीविज़न की हो या सेल फ़ोन की हो, उसके ज़रिए अपनी बात करना, ड्रामे के ज़रिए, इसमें दो तरह के लोग हमेशा रहे हैं। कई तरह के रहे हैं, मगर दो तरह के लोगों में हमेशा एक मुकाबला रहा है, डिस्कशन भी रही है उनके बारे में। एक होते हैं स्टार्स और एक होते हैं अदाकार। और दोनों में अदाकारी तो यकीनन होती है, अदाकार बाज़ औक़ात स्टार नहीं होता है। स्टार बहरहाल अदाकार भी होता है और स्टार भी होता है। और देखा यह गया है कि स्टार अगर बहुत अच्छा अदाकार ना हो तो उस स्टार की रोशनी कभी कभी वक्त के साथ गहना जाती है। लेकिन अदाकार अगर बहुत अच्छा अदाकार है और वो स्टार है या नहीं है, उसके काम की खुशबू दिहाइयों तक महकती रहती है और लोगों को महकाती रहती है। हमारे पास भी आज एक ऐसे ही अदाकार मौजूद हैं। पिछले कुछ अरसे में उनकी मकबूलियत में गैर मामूली इजाफ़ा हुआ है और यकीनन वो डिज़र्व भी करते हैं। अल्लाह ताला ने जो उन्हें सलाहियतें दी हैं और जिस तरह से उन्होंने उनका इस्तेमाल किया है, आपने देखा होगा जैसे ज़र्द पत्तों का बन हो या तनमन नीलो नील हो या दीगर ऐसे ही प्रोजेक्ट्स जिसमें उन्होंने अपनी अदाकारी की छाप छोड़ी है, इम्पैक्ट क्रिएट किया है, इसीलिए लोग उन्हें स्क्रीन पर देखना पसंद करते हैं। उनकी इस मकबूलियत के पीछे क्या है, कितना सफ़र है, ज़िंदगी को, रिश्तों को, अपने आप को, मुआशरे को, ड्रामा इंडस्ट्री को वो कैसे देखते हैं, ये सारी बातें उनसे होंगी। और बड़ी खुशकिस्मती है आज वो तशरीफ़ लाए हैं अपनी अहलिया के साथ। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद तनवीर हुसैन साहब और सैयदा ताहिरा हुसैन साहब। जनाब साहबा का हाथ पकड़े रहिए, हमसे भी हाथ मिला लीजिए प्लीज। रखिए, अब दोबारा पकड़ लें आप। हाँ नहीं बस ठीक है, अब बैठे। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आप तशरीफ़ लाई, थैंक यू सो मच, आपने वक्त निकाला। बहुत बहुत शुक्रिया तनवीर साहब, आपकी तशरीफ़ आवरी का थैंक यू सो मच। आपका बहुत शुक्रिया, मोहब्बत है आपकी। आपको तो हम देख देख के बड़े हुए हैं, बूढ़े हो गए और माशाल्लाह आप उसी तरह शाद और क्या कहते हैं, एवरग्रीन। वो ना एक मुनीर साहब से मंसूब है एक जुमला बहुत मज़े का ना, तो जिसके लिए कहा था उन्होंने, मैं उस हवाले से बात नहीं करूँगा। वो साहब जो थे वो बहन विग लगाते थे और बड़े नामवर अदाकार थे। तो मुनीर न्याई साहब ने उनसे कहा, उनका नाम लेके, कहने लगे यार तेरी विग दे वाल भी चिट्टे हो गए ने, तू बूढ़ा नहीं होना। कैसा लगता है बाज़-औक़ात जब लोग कपल ज़िंदगी में सफ़र शुरू करते हैं तो अगेन जैसे बाज़-औक़ात बहुत जल्दी दुनियावी कामयाबियाँ मिल जाती हैं, तो सारी दुनियावी कामयाबी है ना, और बाज़-औक़ात देर से मिलती हैं। जब आप देर से मिलें अगर, या बहुत देर से मिलें या थोड़ा देर से मिलें, तो वो जो सफ़र का, ये जो स्ट्रगल का पीरियड है, लाज़िम बात है कि लाइफ पार्टनर, फैमिली सब इकट्ठे गुजारती है। जी बिल्कुल। तो वो सफ़र कैसा था जब ये कहते थे कि नहीं मैं यही काम करूँगा और मुझे यही काम आता है और मैं इसमें ज़रूर एक दिन एक गैर मामूली इम्पैक्ट डालूंगा, मगर वो उसका नतीजा उस तरह से बरामद नहीं हो पा रहा था? जी बिल्कुल, ये मतलब जब स्टार्ट में हमारा निकाह हुआ था ना, तो मैं इनसे कहती थी कि आप जॉब कर लें। ये कहते थे कि नहीं, मैं जॉब वाला बंदा नहीं हूँ, मैं नहीं कर सकता जॉब। तो इन्होंने जॉब फिर भी इन्होंने की, मीन्स के मीडिया के हवाले से ये यूनिक में ड्रामा टीचर्स, ठीक है, मतलब यही करते रहे, बस यही करते रहे, इन्होंने यही किया और ये
ये कहते थे कि एक दिन आएगा कि मैं मतलब ये मुझे कामयाबी मिलेगी और मैं मतलब बिल्कुल कामयाब होऊंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब ये क्या वो टाइम आ गया है। वो टाइम आ इस गया। टाइम के लिए हम लोगों ने बहुत इंतज़ार किया है और अल्हम्दुलिल्लाह और अब कैसा लगता है? बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता प्राउड फील होता है। है। और आप भी लाजवाब इस फखर में इनके साथ हैं, इनका हिस्सा हैं। अभी इनका ज़्यादा कंट्रीब्यूशन, आपको ज़्यादा contribution। देखें मेरा तो शौक था ना, तो मैं तो अगर सफ़र करता हूँ तो उनका इश्क था, अंग्रेजी वाला मोहब्बत थी। ऑब्वियसली कोई ना कोई वजह होती है कि बंदे के पीछे क्यों हाँ मतलब तकलीफ़ें भी बर्दाश्त की जाएं, भूख भी बर्दाश्त की जाए, सफरिंग हर हवाले से। जब आप भूख कह रहे हैं तो महावरतन कह रहे हैं? नहीं, अच्छा, मैं इन रियल सेंस कह रहा हूँ। और सिर्फ इसने नहीं, मेरे पेरेंट्स ने, मेरे बच्चों ने, और शी इज़ माई थर्ड वन। अच्छा ठीक है, तो यानी कि आपकी तीसरी अहलियाँ। जी हाँ। ठीक है, तो इन्होंने लेकिन वन बाय वन, ठीक है। ओवरलैपिंग नहीं की। अच्छा, तो किसी वजह से वो दो रिश्ते नहीं रहे तो हाँ, फिर एक के साथ बन ना पाई, दूसरे का इंतकाल हो गया आफ्टर 22 इयर्स। और हम सब ने, बल्कि इन सब ने मेरे साथ क्यों खड़े रहे। वाह, मैंने कहा कोई बात नहीं, हो जाएगा, हो ये जाएगा। बहुत अच्छी बात होती है कि रफ्तागां को भी, गए हुओं को भी, जो ज़िंदगी के सफ़र में साथ किसी वजह से न भी रहे, किसी मोड़ पे अलग भी हो गए हों, जी जी, तब भी उनका एहतराम करना और याद रखना, जी, ये बहुत जी, अच्छी जी। बात है। ये सीखना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि हर वो शख्स जो ज़िंदगी में पीछे रह गया या उस वक्त महफिल में मौजूद नहीं है उसके खिलाफ बात की जाए। नहीं नहीं, वो बिल्कुल भी नहीं। देखें, अब्बा जी तो खैर चले गए, अम्मी चली गई, मरहुमा जो मेरी जो बीवी थी वो चली गई, लेकिन उन सब ने मेरा सिर्फ वो टाइम देखा जिसमें वो मेरे साथ वो सफरिंग में थे, स्ट्रगल में, ठीक है, सफरिंग में। स्ट्रगल में मैं था और वो मुझसे ज़्यादा स्ट्रगल, क्योंकि मेरा तो शौक था ना, उनकी मजबूरी थी, उनकी मजबूरी मैं था कि क्योंकि ये ही ऐसे मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में था और मैं बड़े अच्छे पैसे कमा सकता था, मैं सबको बड़ी खुशहाली में रख सकता, तो मैंने नहीं रखा। मैंने कहा नहीं, मैं उस काम के लिए पैदा नहीं हुआ। कोई भी शख्स जब दुनिया में आता है तो उसका कोई ना कोई मकसद होता है, खुदा फजूल काम तो करता नहीं है। तो उसने अगर अपने सेल्फ एक्सप्लोरेशन जो है वो हमें शायद सिखाई नहीं जाती, हमारी तरबियत में वो चीज़ शामिल नहीं होती, ना हम अपने अंदर ना हमारे असल में। तो हमारे एक दोस्त थे, वो कहा करते थे कि जब कोई पेंटर बच्चा आपके घर में पैदा होता है तो वो जब उसके हाथ में जब भी कोई चीज़ आती है तो वो दीवार पे स्ट्रोक लगाता है, तो सारा ख़ानदान उसके पीछे पड़ देता है, डिस्टेंपर करवाया था, ये हो गया, वो हो गया। तो एक्चुअली उसके अंदर वो जो पेंटर है वो कहीं दब जाता है, वो खौफ ज़दा हो जाता है और वो फिर दोबारा शायद निकले ना निकले। हमें अपने अंदर से ही जो फील हो वो करना चाहिए। बर्नार्ड शॉ ने कहा था, जहाँ किसी का शौक और पेशा एक हो जाए उससे ज़्यादा खुश खुशनसीबी होती। यस, क्योंकि कोई जिस शख्स का नहीं है, जिसने उसको एक्सपीरियंस नहीं किया, वो तस्वुर भी नहीं कर सकता है। जी, यानी कि आप 30-30, 40-40 घंटे काम कर सकते हैं और सिवाय इसके कि बॉडी थक के गिर जाए, आप नहीं थके होते। नहीं थकते, नहीं थकते। वो मैं LGS में पढ़ाता था, तो ये आप बताइए, ड्रामा पढ़ाते थे आप? जी, मैं पंजाबी पढ़ा, पंजाबी पढ़ाते थे। वाह वाह वाह। तो मैं दरमियान में जो मजदूरियाँ करनी पड़ती थी, लेकिन मैंने मजदूरियाँ वही की हैं जो इसी से जो रिलेटेड रही, उस काम से लिखना पढ़ना, ह्यूमन जो एक्सप्रेशन है जहाँ। हाँ, तो वो बच्चियाँ मुझसे कहती थी, सर आप छुट्टी नहीं करते। तो मैंने कहा, बेटा किसी दिन इनकम टैक्स ऑफिस में जाके पूछो मैं कितनी छुट्टियाँ दिन नहीं लगता था। हाँ, तो यहाँ क्योंकि मेरा अपना काम है, मेरी दिलचस्पी का काम है, तो इसमें तो मैं एक दिन में छुट्टी वाले दिन चला गया, मुझे याद ही नहीं रहा कि छुट्टी है आज। तो जाके मैं हैरान के स्कूल बंद क्यों पड़ा है, तो वो मुझे गार्ड ने बताया कि सर आज छुट्टी है। कोई दिल लगता था आपको पढ़ाने में?
تو اتنا میرا وہ ہم بہت ساری باتیں آپ سے کرنی ہیں، جو سیلف ایکسپلوریشن کی آپ نے بات کی، پرسنل گروتھ کی بات کی، لٹریچر کی، اور اتنے سارے روپ ہیں. سچی بات ہے کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے کہ جس طرح سے میں دیکھ رہا تھا کہ آپ کیریکٹر کو کیری کرتے ہیں، جو گیٹ اپس ہیں اس کے اوپر جتنی محنت کرتے ہیں. چونکہ ہم اب جانتے ہیں، ہمارا تو یہی کام ہے ہم سب کا، کہ وہ اب تو گیٹ اپ سے میرے خیال میں ڈائریکٹرز اور پروڈکشن والے بھی اکتاتے ہیں. آرٹسٹ کہتا بھی ہے تو ہے کہتے ہیں رہنے دے یار، تو گھنٹہ لائیں گا اتنی دیر جیسے 2 سین پڑکا دیں گے. تو اس پر ہمیں بات کرنی ہے، مگر میں خاص طور پہ بات کرنا چاہوں گا جو آپ کا آخری جو بڑا ہٹ رہا وہ تھا تن من نیلو نیل. تو اس میں آپ کے کام کی بڑی تعریف ہوئی. ایک تو یہ ہے کہ معاشرہ بہت ساری چیزوں سے گزر رہا ہے، بہت ساری چیزوں کو فیس کر رہا ہے، مگر ذاتی طور پہ آپ کی آبزرویشن جو ہے اس قسم کا کیریکٹر کرتے ہوئے وہ صرف اسکرپٹ تک ہوتی ہے، یا یہ ہے کہ ارد گرد سے آپ چیزوں کو اٹھاتے ہیں، کیسے کنسیو کرتے ہیں اور پھر اچھا، پرفارمنس کو کیسے مختلف کرتے ہیں؟ یہ آپ بڑا اچھا دلچسپ سوال ہے. میں یہ سوچتا ہوں کہ میں وہ کردار ہوں. میں اس کردار کو اوڑھ لیتا ہوں یا اس میں گھس جاتا ہوں، کچھ اس طرح کی چیز ہو جاتی ہے. آپ دیکھ لیں کہ میں آج تک میں نے کبھی گلیسرین یوز نہیں کی رونے کے لیے. واہ. میں رو پڑتا ہوں اور سچ مچ رو پڑتا ہوں، آنسوؤں سے رو پڑتا ہوں، بغیر کوئی ڈائلاگ بولے اس کیریکٹر کو فیل کر کے. اسے دیکھیں، آج کل میں جو کردار کر رہا ہوں، جیسے زرد پتوں کا بند میں بیٹی کا باپ ہے، اس میں بھتیجی کا تایا ہے اور ایک بگڑے ہوئے بیٹے کا باپ ہے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، تن من نیلو نیل میں. تو بیٹی کا باپ تو میں ہوں، اور اگر میری بیٹی کے ساتھ وہ سب کچھ ہو رہا ہو تو میری کیا فیلنگ ہو سکتی ہے. تو میں ایک وقتی طور پہ مطلب میں اپنے آپ کو میں اسکرپٹ پڑھتے پڑھتے ایموشنل ہو جاتا ہوں، اور میں اسکرپٹ میں خالی اپنا کردار نہیں پڑھتا. واہ. میں پورا اسکرپٹ پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ اس میں مجھے اپنی پلیسنگ کا پتہ چلے کہ میں کہاں ہوں اور دوسرے کردار میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں. میرے بارے میں اگر کہیں اور کسی سین میں بات ہو رہی ہے جس میں میں نہیں ہوں تو وہ کس طرح سے بڑی اہم بات کی مجھے. ہاں، تو اس لیے کہ کوئی بھی شخص آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے جی جب آپ اس سے ملتے ہیں جی تو وہ آپ کے چہرے، آپ کی باڈی لینگویج میں کہیں نہ کہیں نظر آتا ہے. جی جی فرض کر لیجیے کسی نے برائی کی ہے اور آپ اس سے ملے ہیں، جی اگر آپ اس برائی کو بھولنا بھی چاہ رہے ہوں گے تو بھی وہ کہیں نہ کہیں آپ کے وہ اندر ہے، تو ہونی چاہیے نا وہ کہ ہے. میں نے اس کو معاف کر کے میں مل رہا ہوں. بالکل. تو وہ ساری چیزیں جو ہیں پھر ہمیں تو یہ دیکھنا ہوتا ہے نا کہ ہم نے پورٹرے کرنا ہے وہ کیریکٹر جو لوگ سوچتے ہیں. جو لوگ سوچتے ہیں. تو اتنی باریکی سے جو لوگ کام کرتے ہیں، اتنی محنت سے کام کرتے ہیں، اپنا بھی پڑھتے ہیں، دوسروں کا بھی پڑھتے ہیں. آج کل جو پروڈیوسرز ہیں، ڈرامہ انڈسٹری، ان کے بارے میں کیا سوچتی ہے؟ اچھا، اتفاق کی بات ہے کہ میں نے جتنے لوگوں کے ساتھ کام کیا، یہ جب سے مجھے یہ ملا ہے ایک بریک تھرو، بریکنگ نیوز گرین چینل کا ایک ڈرامہ تھا، اس سے آپ شاید جینٹل مین بھی تھے نا؟ جینٹل مین میں دیکھیں نا. اب کاشف نثار، جینٹل مین میں ہائثم حسین، تن من نیلو نیل اور اس میں سیفی حسن، فرار میں وجاہت حسین، سید وجاہت حسین، شیریں فرحاد، اسد ممتاز ملک اور علی معین علی کا اس کا رائٹر. تو دستک میں مرینا خان ڈائریکٹر ہیں. تو یہ اپنے اپنے سطح پہ بڑے قداور لوگ ہیں جن کا اپنا اپنا ایک خاص کیا کہہ لیں کہ ان کے پاس ایک ژانر ہے ان کا جس میں رہ کے وہ کام کرتے ہیں. اپنا رنگ ہے، اپنا رنگ ہے، اپنا سٹائل ہے سب کا، اور سبھی اپنے اپنے سٹائل میں بہت بہترین لوگ ہیں. تو یہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا. تو آپ کو زیادہ جب آپ محنت کرتے ہیں اور ایکسٹرا اس کے لیے ایکسٹرا ٹائم بھی چاہیے ہوتا ہے. بعض اوقات آدمی جو باریک بین آدمی ہوتا ہے، جو ایوریج یا سطحی لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے اس کی باریک بینی ایک کمٹمنٹ عذاب بن جاتی ہے، اس کو زیادہ پسند نہیں کرتے. ہاں، تو آپ کو یہ دقت نہیں پیش آتی؟ دقت صرف اس حد تک پیش آتی ہے کہ بعض دفعہ میں سوچ رہا ہوتا ہوں، بلکہ بعض دفعہ کیا میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ سوچ رہا ہوتا ہوں کیونکہ کچھ نہ کچھ کر رہا ہوتا ہوں. تو میری بیگم مجھے پوچھتی ہے خیریت تو ہے، کیا ہو گیا، آپ ایسے کیوں بیٹھے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں.
कहा बाबा मेरा काम यही है, मैं अपना एक्चुअली काम कर रहा हूँ, आपको लगता है मैं घर में फारिग बैठा हूँ? जो तुम सोच रही हो मैं वो नहीं सोच रहा वो हूँ। नहीं ये Stay with us नाज़रीन, कहीं नहीं जाइएगा, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है। जो जर्नी है आज हम एक बहुत ही अच्छे अदाकार की सईद तनवीर हुसैन साहब की वो जानने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी लाइफ पार्टनर मोहतरमा सईदा ताहिरा हुसैन साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की तनवीर साहब अपनी अहलिया के साथ हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ। बहुत सारे सवाल जो आपके जहनों में कुल बुला रहे हैं वो हम ज़रूर पूछेंगे मोहतरमा ताहिरा हुसैन साहिबा से भी और सैयद तनवीर हुसैन साहब से भी। आप देख रहे हैं ज़बरदस्त प्रोग्राम के मतलब में आपको वेलकम बैक नाज़रीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुशामदीद। और रिदा साहबा क्या है प्रोग्राम के इस मतलब में? अब हमारा सेगमेंट है मेरा कुछ सामान, तो आइए बढ़ते हैं जादुई संदूक की तरफ। लेकिन उससे पहले मैं इनसे कुछ पूछना चाह रही थी। मैं उनसे पूछ लूँ क्योंकि मैं आपको बता दूं ये सिर्फ शादी के बारे में पूछती हैं। हाँ ये सब पूछो वो कह रहे हैं आप पूछ सकती हैं। वो उनकी टेंशन ना लें, वो इजीली इस टॉपिक पे बात कर लेंगे। आप पूछे, मैंने इसलिए कहा कि चूंकि उन्होंने शुरू में इसका तस्करा किया था, मगर ठीक है इज कंफर्टेबल। पूछ लें जी। फिर आप लोगों की जो शादी है वो लव मैरिज थी या अरेंज मैरिज? हाँ ये एक्चुअली लव आफ्टर मैरिज था, बल्कि उससे भी थोड़ा सा पहले अगर आ जाएं तो जब मुझे ये कहा गया कि आपकी शादी जो है वो ताहिरा से हम करना चाहते हैं, तो मैंने कहा भाई मैं तो ताहिरा से पूछे बिना ये नहीं आपसे कह सकता कि मेरी उनसे बात करवाएं। सो ये कहीं और हुआ करती थी हमारे उसमें, तो मतलब नंबर ले लिया आपने। नंबर हाँ अरेंज किया गया और फिर पता उनसे है। मैंने पूछा कि भाई आप किसी प्रेशर में आके, क्योंकि मैं 4 बच्चों का बाप था और बच्चे भी मतलब जवान, और ये ये आपने- मुझसे 18 साल छोटी है। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक। तो और आप उस वक्त अकेले रह रहे थे? जी मेरी जब मिसेस की डेथ हुई 2012 में, तो ये बेसिकली दूसरी अहलिया के बाद आपने जी। की ना, और जो दूसरी अहलिया थी उनसे जो उन्हीं अलहदगी से- पहली अहलिया से हुई जी वो पहली से हुई थी, और वो तो दूसरी ऐसे ही। दुनिया से चली गई, दूसरी दुनिया से। उसके बाद फिर आप हाँ का इनसे रिश्ता हुआ, ठीक है। तो और मैंने कितना अरसे रहे आप अकेले? 1 साल एक साल। 1 साल। वो असल में हुआ यूं कि हमारा घर जो है वो बॉयज़ हॉस्टल बन गया हुआ था। कि अब्बा जी थे, मैं था और मेरे 3 बेटे थे। बेटी की हमने शादी कर दी थी हाँ, माँ वो की तो जिंदगी में, उस कि औरत कम के से कम वो बगैर, एक बेटी की शादी तो कर ले अपने हाथों से। अच्छा औरत के बगैर तो घर बिल्कुल तो घर बिल्कुल वो बन गया हुआ था। तो मेरी बहनें वहाँ मेरे गांव में ही रहती हैं, तो उन्होंने संभाला और साथ साथ उन्होंने रिश्ते भी आने शुरू हो गए कि ये और ये। लेकिन मुझे कोई इस तरह की खातून चाहिए थी जो मेरी फैमिली को, क्योंकि मेरा घर जो है वो बड़ा घर जिसे कहते हैं, फैमिली में एक बड़ा घर जी, होता ठीक। है ना, जो फैसलों में जी जी जिनके पास आया जाता है और जो बाकी सारे फैमिली को देख रहे होते हैं। तो इसने बुनियादी तौर पे मेरी वालिदा की जगह पे आके बैठना था। और सो मैंने इनके साथ जब गुफ्तगू शुरू की और मैंने सबसे पहला ये पूछा कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आप किसी प्रेशर में आके अगर कर रहे हैं तो फिर आप इसे रिकन्सिडर कर सकते हैं। हाँ अगर आपका वाकई दिली तौर पे आप इस पे एग्री हैं तो फिर हम बिल्कुल आगे बढ़ा सकते हैं बात। तो इन्होंने मेहरबानी की कि नहीं जी वो तो हम तो आपको, वो एक कैरेक्टर होता है ना ख़ानदान में मशहूर होता है कि ऐ ड्रामे करता है और इस तरह और तो नौजवान जो लड़कियां होती हैं उनकी इंस्पिरेशन होती है। तो उन्होंने कहा हाँ हाँ मैं तो सो फिर अल्हम्दुलिल्लाह ये जब आई मेरे घर में तो मोहब्बत का सिलसिला तभी से शुरू हो गया। तो मैं इस बात पे ही मैं बहुत खुश हो गया कि यार एक नौजवान लड़की जो है वो मेरे 3 जवान बेटों को और मेरे अब्बा जी को संभालने और मेरे घर को संभालने और मेरे पूरे ख़ानदान को संभालने के लिए अगर एग्री कर गई है। मैं तो आवारा गर्द आदमी हूँ, मैं तो कभी घर में होता हूँ कभी नहीं होता हूँ। सो ये हमारा फिर सिलसिला शुरू। और अब कोई आप मेरे घर आएँ तो आपको नहीं अंदाज़ा होगा कि ये सौतेली माँ है या सगी माँ है।
बच्चों से भी आपको नहीं अंदाज़ा होगा कि बच्चे इसको सगी माँ समझते हैं या सौतेली समझते हैं। अल्लाह वो ताला बिल्कुल आपको इनका घराने को बहुत खुश रखे। एक आध लफ्ज़ कह दीजिए ताकि ये लगे कि जो भी कह रहे हैं आप भी वही जज्बात रखती हैं। जी जी बिल्कुल, मैं पहले बोलना भी चाह रही थी, इनकी बात को मैंने टोका नहीं है। हाँ नहीं ये नहीं मैं मजाक कर रहा हूँ। मैंने कहा लोग बड़े वो होते नहीं, वो कहेंगे देखो जी इतनी गुफ्तगू जो उन्होंने एक लफ्ज़ भी नहीं किया, ये पता नहीं अपना तनवीर साहब ठीक कह रहे सुन के। नहीं नहीं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। असल में ये हीरो थे हमारे हाँ ठीक है। पहले हाँ नहीं वो से शादी पहले के की बाद तो बात मुझे है। पता लग गया वो हीरो जीरो थे होते हमारे। देर नहीं, इधर आपने नहीं, लिखा नहीं, नंबर पे नहीं, साइन अभी- किए, उधर आप जीरो हुए। नहीं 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 जीरो तो ये आज भी नहीं है, हीरो है आज भी। ये तो आप इनसे भी पूछ सकते हैं, तो ऐसा ही है। हाँ, उसके बाद सिर्फ इतना रह जाता है आदमी शो जो हीरो। तो सर इसको हम कहते हैं जादुई संदूक, तो प्लीज आए। खुदा खैर करे। ये रहा हमारा जादुई संदूक, यादों का संदूक। अरे ये तो एक पूरी जिंदगी समेट के रखी हुई है। बहुत आला। बैठ। मैं जिस गांव से ताल्लुक़ रखता हूँ वो चीचावतनी के करीब एक चक है, 112 सेमिनार। तो हम लाहौर से शिफ्ट हुए थे गांव में, अपने आबाई गांव में। अब्बा जी लाहौर में होते थे पहले, हम उनके साथ रहते थे, और जब मैं क्लास 6 में था तो हम वहाँ गए। तो मैंने पहला बैट ख़रीदा, और वो बैट ख़रीद के मैं अपने गांव जा रहा था। तो गांव के बाहर ट्यूबवेल पे कुछ ख़वातीन कपड़े धो रही। उनमें से वो हमें, क्योंकि गांव में लोग पीर कहते हैं, तो हमारा छोटा सा बच्चा भी हो तो उसे पीर ही कहते हैं। तो एक खातून ने मुझे आवाज़ दी, पीर आ थापा चोन लई बनाए दे, मैं ना मैं कपड़े धोवा। तो ये वो थापा मुझसे मांग रही थी। अच्छा एक्चुअली थापा ही है, ये बैठ है ही नहीं। ये जेड़ी हरकत उन्होंने उस देर कीती ही तुस आज कीती है। ये बैठ नहीं हैगा। अच्छा ये थापा जी ही जी है। जी ये एग्जैक्ट थापा। मैंने कहा शायद वो इसके पास, क्योंकि वो क्रिकेट का बॉल पड़ा था। हाँ हाँ हाँ। तो मैंने कहा शायद नहीं मिनिएचर है। तो आप देखें ना आदमी किसी वक्त भी मासूमियत से काम ले सकता है। जी वो इंसान का पता थोड़ी होता है। जी जी। और चूंकि दोनों की शक्ल बिल्कुल ही एक जैसी है। ये इस किस्म की चीज़ों से हमें मार भी पड़ती रही। हाँ, हाँ। स्कूल में होता था कि टीचर्स जो थी वो, उनके पास एक इतनी सी चपटी होती थी, तो उससे वो मारा करती थी। लेकिन खवातीन जिस तरह से उसमें, क्योंकि माँ होती है, तो हाँ सिर्फ तंबीह के लिए, हल्का हाँ, फुल्का, तंबीह के लिए। उतना ज्यादा नहीं। एक हमारे टीचर थे, असेंबली में खड़े हुए हमारी नज़र पड़ जाती थी कि आज सर ने ना वो नोकीले शूज़ पहने हुए हैं। तो नोकीले शूज़ पहन के आने का मतलब है कि उस दिन हमें मार पड़ेगी। और उस छुट्टे दिन के को मिजाज में खास वो मिजाजन वो इस तरह के आदमी थे। बड़ी बारीक ऑब्जर्वेशन रही है आपकी जिंदगी में। दिस वेरी इंटरेस्टिंग कि आपको ये तक अंदाजा होता था कि हाँ, आज लेके सर आए। घर से किस किस्म के मूड की वजह से कैसे जूते पहने और उस दिन जी। कोई ना कोई हरकत। बड़ी बड़ी बारीक बात है। असल में ना ज़िंदगी को देखने का जो एक, मुझे नहीं पता मुझे ये कैसे आया। ये बड़ी अहम बात है, आप मुकम्मल कीजिएगा। बल्कि मैं यही पूछना चाह रहा था आपसे कि आपने सोचा कि कैसे आया। क्योंकि ये नहीं कि अदाकार के अलावा भी हम सबको ही जिंदगी को सरसरी नहीं देखना चाहिए। जी जी गौर से, तफक्कुर से, जी। तदब्बुर से, ठहराव से ज़िंदगी को देखना चाहिए। उसी से सारे रास्ते सबके अपने अपने शोबों में निकलते हैं। सर मैं क्योंकि थिएटर ट्रेनर भी हूँ, तो मैं बच्चों से एक बात जो कहता हूँ कि एक अदाकार के लिए दुनिया में जितने फ़नून हैं ना, जितने उलूम हैं, उनकी कुछ किताबें हैं। किसी की 100 होगी, किसी की 1000 होगी, किसी की 1,00,000 होगी। लेकिन अदाकारी ऐसा एक इल्म है, फ़न है, कि जिसकी उतनी किताबें हैं जितने दुनिया में लोग हैं। हाँ बेशक ऐसे ही, वो 8 अरब हैं या 9 ऐसे अरब हैं, ही, ऐसे ही।
تو یہ سب ہر دوسرا شخص تو آپ کے لیے ایک کتاب ہے. یہ فرمائیے آپ نے جس بچپن کا اپنے ابتدائی دنوں کا ذکر کیا, چیچا وطنی کے جس گاؤں کا ذکر کیا جہاں سے آپ کا تعلق ہے بنیادی طور پہ, اور آبزرویشن اس بچے کی, اس نوجوان کی اتنی باریک تھی کہ جس دن استاد نوکیلے جوتے پہن کے آتا تھا آپ کو اندازہ تھا کہ اچھا آج کچھ ایسا ہوا ہے جس کی وجہ سے اس نے نوکیلے جوتے پہنے, اور پچھلا تجربہ یہ ہے کہ جس دن یہ پہن کے آتا ہے اس دن ضرور بہت زیادہ مارتے ہیں. کون سا ایسے کردار تھے, چونکہ آپ نے بہت بڑے مختلف طرح کے کردار کیے پچھلے کچھ عرصوں میں, کون سے ایسے کردار ہیں اس عرصے کے, اس زمانے کے, جن کو آپ نے ڈپکٹ کیا ہے؟ ایک دوسرے کون سا ایسا کردار ہے جس کو آپ ڈپکٹ کرنا چاہیں گے, اسکرین پہ منتقل کرنا چاہیں گے, جو نقش ہے آپ کے حافظے میں مگر اس کا موقع نہیں ملا کسی وجہ سے؟ میں سمجھتا ہوں کسی بھی اداکار کو اپنے آپ کو لمٹ نہیں کرنا چاہیے کسی ایک طرح کے کردار کے لیے. ایکٹر کو جو بھی کردار ملے اسے بخوشی کرنا چاہیے, کیونکہ یہی اس کی جو اسٹرینگتھ ہے یا اس کا جو آرٹ ہے وہ اسی طرح وہ پوری طرح نکل کے سامنے آ سکتا ہے. جی ہاں, اس کی ورائٹی جو ہے, جب وہ اس کے پاس ورائٹی درست. میں کہتا ہوں آپ کیا بتا سکتے کہ یہ جو کردار میں نے کیا تھا یہ وہاں سے میں نے, یہ زرد پتوں کا بن, اچھا میرے گاؤں میں مرغ باز بہت سے تھے. جب یہ مجھے کیریکٹر آفر کیا گیا تو میں نے کہا ہاں ٹھیک ہے. اب یہ جو میں اس میں ناچا ہوں یہ ہمارے گاؤں میں, ہم جہاں کے رہنے والے ہیں وہاں شادیوں پہ جھومر کھیلی جاتی. جی جی جی. تو ہفتہ 10 دن پہلے رات عشاء کے بعد سے جھومر شروع ہوئی ہے اور وہ چل رہی ہے اور ہم جھومر کھیلتے تھے. تو مرغے کی لڑائی ہمارے وہاں ڈیرے پہ باہر جو بورڈ کے نیچے کوئی نہ کوئی جی معمول تھا, معمول تھا. اب گو کہ میں خود اب یہ سوچتا ہوں, میں نے اس پہ بہت بات بھی کی ہے, اس وقت بھی خیر مجھے ہمیشہ یہ کافی وحشی قسم کا ایک وہ لگتا تھا. ہاں تو مگر اب بہرحال کچھ چیزیں کلچر کا حصہ ہوتی ہیں, آپ ان پہ تنقید کر سکتے ہیں, کرنی چاہیے بھی, نہیں وقت کے ساتھ بدلنا بھی چاہیے. پابندی ہے, مرغے کی لڑائی پہ پابندی ہے, چونکہ بہت لڑائی پہ پابندی ہے, لیکن پھر بھی لوگ کر رہے ہیں. تو مگر وہاں سے آپ نے اس کو, میں نے لڑکوں کو بلایا اپنے گاؤں کے. ٹھیک ہے, یہ بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہے. یہ سیگمنٹ ہمارا تھوڑا طویل ہو گیا, مجھے آپ اجازت دیں تو واپس آ کے ہم یہیں سے اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. لوگ بھی یقیناً جاننا چاہیں گے کہ جو آپ کے خاص طور پہ 2-3 بہت ہی غیر معمولی پاپولر کریکٹر رہے, آپ نے کہاں سے ٹکڑے جوڑ کر یہ تصویر مکمل کی تھی. ناظرین اسٹے ود اس. اداکاری کے حوالے سے جو نئے لوگوں نے, جنہوں نے پچھلی 1 دہائی میں پاکستانی شوبز پہ ڈرامے میں نام پیدا کیا ہے اور اپنے نقوش چھوڑے ہیں, ان میں سے ایک بہت ہی اہم آدمی ہمارے ساتھ موجود ہیں, سید تنویر حسین صاحب اور ان کی اہلیہ محترمہ سیدہ طاہرہ حسین صاحب. پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے, آپ دیکھ رہے ہیں زبردست, کہیں نہیں جائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور ادا صاحب آپ کا سیگمنٹ ہوگا زبردست پبلک سب جانتی ہے, مگر پہلے جو گفتگو تھی وہ ذرا مکمل کر لیں, پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں, ہے نا. پلیز آپ مکمل کیجئے اپنی بات. جی ہم بات کر رہے تھے وہ استاد بھورے خان جو زرد پتوں کا بن کا ایک کیریکٹر تھا. تو وہ جب مجھے آفر ہوا تو وہ میں نے اپنے گاؤں کے ان لڑکوں کو بلایا جو جانتے تھے, جو مرغ بازی کرتے تھے. انہیں کہا مرغ لے کے آؤ, اسے مرغ کو پکڑنا کیسے ہے, اس کے وہ جو لڑائی کے لیے وہ جو اس کے پنجوں میں ایک کیل ہوتا ہے, جی جی, اس کو شارپ کیسے کرنا ہے, پھر اسے چوک کیسے دینی ہے, اسے میدان میں چھوڑنا کیسے ہے, پکڑنا کیسے, یہ سب میں نے ان سے سیکھا, میں نے اس کی پریکٹس کی. اور باقی چیزیں مجھے گاؤں کا کلچر, کیونکہ میں خود گاؤں کا پلا بڑا ہوا ہوں, اور گاؤں بھی ایسا کہ جو جس میں ابھی تک پیورٹی موجود ہے, تہذیب کی, تمدن کی اور کلچر کی. سو اس لیے وہ ایسا بیٹھا میرے اس کے ساتھ, میرے پورے وجود کے ساتھ. اداکار کا ایک کمال یہ بھی ہوتا ہے کہ جو دنیا اس نے نہیں دیکھی, جو زندگی اس نے نہیں جی, وہ تب بھی اپنے تجربے سے, مطالعے سے اور اپنی داخلی اس صلاحیت سے اداکاری کی جو اسے خدا نے دی ہوتی ہے یا اس نے ڈیولپ کی ہوتی ہے اس کے بعد اپنی محنت سے, اللہ کی عطا کے بعد, اس سے وہ ایسا ڈپکٹ کرتا ہے اسکرین پہ کہ وہ جس نے وہ زندگی جی ہوتی ہے, جو اوریجنل کریکٹر ہوتا ہے, وہ بھی حیران رہ جاتا ہے. اس میں سے کوئی پوائنٹ آؤٹ نہیں کر پاتا ہے کہ یہ جیسچر, یہ چیز اس نے غلط کی ہے. کوئی ایسا کردار جس کا بالکل آپ کی رہتل سے کوئی تعلق نہ ہو,
जी। मगर आपने किया हो जी, जी। और आपको लगता हो कि हाँ मैंने इसकी दाद दी। सरमद सहबाई साहब की एक टेलीफिल्म थी, वो जो- मंटो साहब का अफसाना आज तक, उस पे उनकी एडेप्टेशन थी और वो सौगंधी के नाम से उन्होंने, तो उसमें मैंने रामलाल पिंप किया। सरमद सहबाई साहब जो मुझे समझा रहे थे वो ये थे कि तनवीर मेक इट एक्सपीरियंस। मेरी ट्रेजेडी ये थी, मुझे कहा जा रहा है कि इसे अपना एक्सपीरियंस बना के पेश करो। तो मेरे ख्याल में आपने अपनी परफॉर्मेंस के अलावा ज़िंदगी में कभी उससे मिले भी नहीं होंगे आप। हाँ, एक ही देखा होगा आपने जो आप खुद हो। तो उसमें मुझे जो है वो फिर खुद को ढीला छोड़ना पड़ा। मैंने कहा अब मैंने एक्टिंग नहीं करनी, ठीक है, मैं जो हूँ वो हूँ। मैंने सोच लिया मैं रामलाल हूँ, ठीक है, और अब मुझे उसके लिए कोई वो एक्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो फिर वो बहुत खुश हुए। उन्होंने कहा यार तनवीर मैं तो घबरा गया था, मैं गलत कास्ट कर बैठा। हाँ बंदे ने पैर तले जमीन कर देते ने पहले कॉन्फिडेंस दे देते। तो वो आपका तजुर्बा एक ऐसा है जो आपको लगता है बिल्कुल ना आपने कभी देखा था ना कभी मिले थे, मगर हाँ, उसको नहीं, आपने हाँ। जी। सर अब हमारा सेगमेंट है जबरदस्त पब्लिक सब जानती है, सो लेट्स हियर पब्लिक आप लोगों से क्या जानना चाहती है। जी तनवीर साहब, आपकी आवाज़ और हाइट तो ऐसी है, भाभी तो आपसे डरती होंगी, या आपकी हालत भी वैसी होती है जैसे बाकी लंबे चौड़े शोरों की होती है? हेलो भाई, सारे लंबे चौड़े शोरों के साथ ऐसे नहीं होता, कुछ ही होते हैं ऐसे। हाँ कुछ ही होते हैं। जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं ऐसा। लंबा चौड़ा होना बंदे का अंदर से लंबा चौड़ा होना नहीं होता। वो ना मुझे याद आ गया, गालिबन आई डोंट नो बट शायद शैब साहब का बनाया हुआ था। हाँ शैब साहब का बनाया हुआ था, गालिबन 50-50 का था। तो वो ना एक ज़माने में सिगरेट का एक इश्तिहार आता था, एक मारूफ सिगरेट था, तो उसके बारे में उन्होंने मशहूर कर दिया कि आप ये सिगरेट पी के जाएँ या पता नहीं एक डब्बी पी के जाएँ तो शेर जो है ना उसको भी आप गिरा सकते हैं। तो इन्होंने 50-50 में ऐसा बनाया कि गया जब आदमी वापस आया वो शिकारी, तो कपड़े उसके फटे हुए हैं, जिस्म ज़ख्मी है, हालत बुरी है। तो उसकी बीवी या कोई उससे पूछता है कि भाई तुम तो पी के गए थे वो सिगरेट और शेर ने तुम्हारे साथ क्या किया? कहने लगे नहीं मैं एक डब्बी पी के गया तो 2 पी के आया हुआ था। तो बंदा कितना भी लंबा चौड़ा लहीन शहीन क्यों ना हो, बेगम जो है जनाब वो तो यूं करके एकदम से चूहा बना सकती है। मुनासिब भी यही है कि बंदा बजाय इसके कि वो बनाए, बंदा पहले बन जाए। ये पहले बन जाते हैं। अरे वाकई वाह, क्या बात है। जी नहीं तो आपने कहा मैं तो बना ही सकती हूँ, है ना। वैसे घर में किसका रोब चलता है? यानी मेरा कितनी आहिस्ता भाई इस बात- आवाज में तो नहीं चल सकता है कुत्ता है। मेरा रोक चलता आपका रोब चलता है, जी। ठीक है। उनका सिर्फ सब्र चलता है। है। नहीं नहीं, ये भी बात नहीं है। हाँ, नहीं ये बात। अरे वो भी नहीं है। अच्छा रोब का ताल्लुक जो है ना जी। वो सिर्फ कद काट या किसी नौयत की पावर से नहीं होता, हुस्न का भी एक रोब होता है जी रिश्ते का भी एक रोब जी होता जी, इसमें कोई शक नहीं। है। तो बहुत सारे वसल का एक रोब है और जुदाई के खौफ का एक रोब है, वाह। छोड़ के जाने का एक अपना रोब है। बेगम कहते मैं जा रही हैं तो बंदे दे पैर तले जमीन निकल जाती है। और कभी कभी कहे कि मैं आ रही हैं तो साह भी निकल जाता। बहरहाल ये खूबसूरत रिश्ता है। सच्ची बात तो यही है कि बाहमी एहतराम का और मोहब्बत का रिश्ता है। यहाँ तक कि यूसुफी साहब ने लिखा है, कहने लगे देखिए मियाँ बीवी जो हैं ये बिल्कुल दो ऐसे मुतहर्रिब फौजियों की तरह होते हैं जो सारा दिन एक दूसरे से लड़ते रहते हैं मगर रात एक ही मोर्चे में बसर करते हैं। वो तो ये है भी सही है। वो तो खैर। जी मेरा मिसिज़ तनवीर साहिबा से ये सवाल है कि ये हर वक्त हसीनाओं में घिरे रहते हैं और इनके ड्रामे भी बहुत रेटिंग ले रहे हैं। क्या कभी आपने शक नहीं किया कि ये बाहर तो ख़वातीन से बहुत हंस हंस के बात कर रहे होते हैं और घर आते ही इनकी आवाज़ का ग्राम बढ़ जाता है?
اور یار لوگوں کو کام کرنے دو خدا کے لیے یار، اچھے بھلے رشتہ چل رہا ہے ان کا. ایسا نہیں ہے. یہ ہے کہ میں ان کو کئی دفعہ کہتی ہوں کہ جب آپ باہر ہوتے ہیں، سیٹ پہ ہوتے ہیں، گئے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہاں پہ آپ سے بات کرنے کا تھوڑا سا زیادہ مزہ آتا ہے کیونکہ وہ زیادہ اچھے اس میں ہوتے ہیں. اور اچھا خوشگوار موڈ میں ہوتے ہیں. اچھا موڈ ہوتا ہے ان کا اور گھر آتے ہی ایک دم سے سنجیدگی اختیار کر لیتے ہیں. سنجیدگی اختیار کر لیتے ہیں. تو مجھے ان سے اس قسم کا کوئی گلا شکوہ نہیں ہے. گھر آ کے بھی الحمدللہ اچھے سے بات کرتے ہیں اچھی طرح سے. لیکن سم ٹائم میں ان سے پوچھ لیتی ہوں جب بالکل خاموش اور اتنے سنجیدہ اور اس طرح سے ہوں گے، مجھے یوں لگتا ہے جیسے کچھ ہوا ہے، تو میں ان سے پوچھ لیتی ہوں. اور یہ بھی لگتا ہے کہ کچھ ہو نہ جائے. یہ فرمائیے، یہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ عورت ہمیشہ ہمارے ہاں، سب نہیں مگر بیشتر، ایک انسیکیورٹی ضرور رہتی ہے کہ کہیں کوئی چند نہ چڑھا دے. خاموشی کا کی مطلب ایک. دوسری طرف یہ جو مرد کے مسائل ہیں کہ وہ باہر اس کے ساتھ جو بیتتی ہے، چاہے وہ کتنا ہی کامیاب آدمی کیوں نہ ہو، کتنا ہی بڑا سٹار کیوں نہ ہو، مگر یہ جو مالی معاملات کے اندر بعض اوقات کتنی توڑ پھوڑ ہوتی ہے. آپ چھوڑ دیجئے اس شخص کو ہی لے لیجئے جو باہر ریڑھی لگا کے بیٹھا ہے، صبح آیا ہے اور رات کو 10 بجے تک بیٹھا ہے، پولیس والے سے لے کے گاہکوں کی تکرار سے لے کے پھل کے خراب ہونے کے خوف سے لے کے کیا کیا کچھ اس کو سہنا پڑتا ہے اور سوچنا پڑتا ہے کہ پتہ نہیں آج اتنی انکم ہوگی کہ نہیں ہوگی، کہ بل دے سکوں گا کہ نہیں دے سکوں گا. دوسری طرف وہ آشنا نہیں ہے، انہوں پتہ نہیں کہ ریڑھی دے بیٹھا ہے کہ کسی دے گھر بیٹھا ہے. یہ کیسے دیکھتے ہیں دونوں؟ اصل میں یہ جو فلیکسیبلٹی ہے نا، وہ کوشش کے باوجود بعض دفعہ ہم میں نہیں آ پاتی. ہم کرداروں کو آپس میں گڈ مڈ کر دیتے ہیں. وہ جیسے میں کہا کرتا ہوں کہ کوئی بھی جو ہم میں سے ہر شخص اداکاری کر رہا ہوتا ہے، جیسے اس کے سامنے والا کردار بدلتا ہے تو اس کا کردار بدل جاتا ہے. سامنے دوست آ جاتا ہے تو وہ دوست بن جاتا ہے، سامنے دشمن آتا ہے تو وہ دشمن بن جاتا ہے، سامنے ابا آتا ہے تو وہ بیٹا بن جاتا ہے، بیٹی آتی ہے تو باپ بن جاتا ہے. مطلب سامنے والا کردار جیسے ہی بدلتا ہے اس کا ویسے ہی وہ بدل جاتا ہے. اور ہر شخص اس حوالے سے ایک پورا ایکٹر ہے. شاید ایک ایشو یہ ہے کہ ہر رشتے کی، ہر جنس کی بھی اور اس کے رویوں کی بھی ایک تاریخ بھی ہمارے سامنے ہوتی ہے نا. یہ بھی ایک مسئلہ ہے نا کہ مرد اگر کتنا ہی اچھا کیوں نہیں ہے، ایک مثال دے رہا ہوں، مگر ہے تو اس جاتی سے نا جو جس کے بارے میں اصل میں وہ سیلف پیٹینس کا بھی ایک ہے نا کہ وہ ہمارے یہاں خواتین کو، میں بہت معذرت کے ساتھ خواتین سے، کہ انہوں نے خود کو اتنا مظلوم پینٹ کیا ہوا ہے. بعض دفعہ مظلوم نہیں بھی ہوتی تو کہتے ہیں کیونکہ اس سے انہیں ایک تسکین سی ملتی ہے کہ لوگ ان سے کہتے ہیں ہاں تو کڈی چنگی ہے تو کڈا پیڑا ہے. ٹھیک ہے. ہم ہمدردیاں لینے کے لیے بھی بعض دفعہ یہ وہ تو سینکڑوں طرح کے رویے ہمیں، سینکڑوں طرح کے رویے، اور لوگوں پھر معاشرے نے جس طرح سے، کیونکہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی میں عورت کو اس کے ساتھ بہت سے ہاتھ ہوئے ہیں. یہی تو میں کہہ رہا تھا نا کہ ایک تاریخ بھی تو، وہ تاریخ پیچھے ایک بڑی نسل کی بھی تو ایک تاریخ ہے نا، اس کو مرد کہتے ہیں. تو وہ بھی ایک ان کے لیے ایک ہے نا کہ تھریٹ تو ہے نا. تو یہ آپ کو رہتا ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ یہ خوف رہتا ہے ہر عورت کو کہ کیسے ہی آدمی اچھا کیوں نہ ہو، اچھا رویہ کیوں نہ رکھتا ہو، جیسے ہی ذرا خاموش ہوتا ہے وہ کہتی ہے یہ کوئی چند چڑھا رہے ہیں. نہیں مجھے آپ کو نہیں، آپ چھوڑ دیجیے، آپ ان کی بات تھوڑی کر رہے ہیں، ویسے جاننا چاہ رہے ہیں. ہاں جی بالکل، وہ تو آپ تھوڑی ان کے ویسے جاننا چاہ رہے ہیں. عورت کو رہتا ہے کیوں رہتا ہے؟ اگر کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو پھر بھی کیوں رہتا ہے؟ اصل میں بعض چیزیں ہوتی ہیں نا، بعض مرد ہمارے سامنے سے بعض واقعات ایسے ہو چکے ہوتے ہیں، وہی بات جو میں کہہ رہا تھا، تو اس لیے عورت کو یہ رہتا ہے کہ شاید اب اس ٹائم مرد سوچ رہا ہے تو وہ کچھ اور سوچ رہا ہوگا، شاید کسی اور کے بارے میں سوچ رہا ہوگا، اور کچھ ایسا نہ کر لے اس خاموشی کے پیچھے، اس تھوڑا سا مطلب وہ جب ہٹ جائے پیچھے، کچھ اس طرح سے بھی ہوتا ہے نا. مرد کے پاس جو آپشنز ہیں وہ اصل تھریٹ ہیں.
حالانکہ ویسے تو خیال ہی ہے ہاں نہیں، حالانکہ میں وہ حالانکہ کہہ کے یہی کہنے لگا تھا کہ بالکل عورت کے پاس بھی ہے، اس لیے کہتے عورت ہیں کو چاہیے کہ اگر اس کا شوہر اس کے ساتھ اچھا نہیں ہے تو وہ بالکل آرام سے اسے صلح صفائی کے ساتھ کہے میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا. ہاں اس میں اب لازمت ہے کہ ذرا اور طویل ہو جائے گی اور طرح سے گفتگو. سوچتی ہے نا اصل میں. سوچنا بھی ایک ایشو ہے اور اس کے پاس وہ لمیٹڈ وہ یہ تو بہرحال حقیقت ہے نا کہ اتنا اس کے لیے اتنا آسان نہیں ہے. معاشرے نے اس طرح کے وہ حالات پیدا ہی نہیں کیے. میں نہیں کہہ رہا کہ اس کا مطلب ہے کہ ہر آدمی گھر توڑنا شروع کر دے. شی از آلویز ڈیپینڈنٹ. یس ڈیپینڈ. وہ حالات پیدا نہیں کیے کہ وہ پوری طریقے سے آزادانہ طور پر کوئی فیصلہ جو ہے کر سکے. کہاں جائے گی یہ ایک سوال تو بہرحال ہے. اسٹے ود اس ناظرین، بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہے ہماری اور ان کو بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے خیالات بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. محترم سید تنویر حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سب کے بھائی چہیتے اور پسندیدہ ایکٹر، اور ان کی اہلیہ محترمہ سیدہ طاہرہ حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین. زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. اور محترمہ اور شاہ صاحب، ہمارا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے کتھارسس. سو آپ سے شروع کرتے ہیں. اینی ریگریٹ ان لائف؟ میں نے 20 سال ایک ایسی نوکری کیوں کی جو میں نہیں کرنا چاہتا تھا. ٹیکس والی جو تھی. ٹیکس شروع. میں ایک پورا واقعہ شیئر کرنا جی پلیز. واقعہ نہیں، وہ میری بات ہے. میری بات یہ ہے کہ مجھے اس چیز کے ریگریٹ ہوتا ہے کہ میری والدہ، انہوں نے ہمیشہ اسٹرگل کی. انہوں نے خود محنت کر کے، کیونکہ ہمارے والد ہم چھوٹے تھے تو ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اور انہوں نے خود محنت کی ساری زندگی، خود اپنے ہاتھوں سے کما کے ہمیں بڑا کیا، ہمیں پڑھایا، ہماری شادیاں کی. اور آج کیونکہ وہ ذہنی طور پہ صحیح نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو انہیں صحت عطا فرمائے. وہ میرے پاس رہتی ہیں. میں ان کو پیسے نہیں دیتی ہوں اس لیے کہ وہ کہیں چلی نہ جائیں. وہ چلی جاتی ہیں وہ، اور مجھے اس چیز کا بہت تکلیف ہے، بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی مدر کو، مطلب جنہوں نے ساری زندگی اپنے ہاتھ میں اتنا کچھ رکھا، سارا کچھ کیا، اور آج ہم ان کو دے نہیں سکتے. اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہ کہیں چلی نہ جائیں. وہ چلی جاتی ہیں، مینٹلی طور پہ وہ ڈسٹرب ہے نا. اور آپ دیکھیے ویسے بھی جس آدمی کو آپ نے پورے حواس میں طاقتور اور ہنستا کھیلتا دیکھا ہو، تو وہ اگر اپنے پوری طرح سے حواس میں نہ رہے تو اس کو دیکھنا کس قدر، پھر پیارے کو دیکھنا تو اور زیادہ. بہت تکلیف ہوتی ہے اس چیز کی مجھے. اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کے لیے آسانی پیدا کرے، صحت کاملہ عطا فرمائے، آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور استقامت آپ دونوں کو عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی جو بھی ضرورت ہو ان کو پوری، ظاہر ہے کرتے ہیں. والدہ کے لیے کون نہیں کرتا، سب کرتے ہیں. اور یہ تو ان کا بڑا پن ہے کہ انہوں نے کبھی بھی مجھے نہیں، مطلب کبھی بھی انہوں نے نہیں کچھ بھی کبھی نہیں کہا. حالانکہ سسرال میں اگر سسرال میں رہیں ساس تو وہ اچھا تو نہیں نہ جانا جاتا. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ معاشرے میں آج بھی بہت سارے لوگ اچھا نہیں بہت سارے سمجھتے، لوگ ایسے ہیں. مگر جو اچھے انسان ہیں، اچھی تربیت یافتہ فیملیز ہیں، جنہیں زندگی کا شعور ہے اور اچھے جن کے افکار ہیں، وہ بالکل ان دونوں رشتوں کو، ساس کو بھی ماں کی طرح ہی سمجھتے ہیں. جی بالکل. تو وہ جو آپ نے فرمایا وہ ان 20 سالوں کا دکھ ہوتا ہے کہ بہت سارا وقت شاید ضائع کر دیا، شاید اور زیادہ رابطے ہو پاتے. جس کام کو جی نہیں چاہتا تھا. دیکھیں میں نے 20 سال نوکری کی ہے تو میں نے 20 سال تنخواہ لی ہے، تو وہ میں نے غلط لی نا، وہ مجھے نہیں لینی چاہیے تھی، کیونکہ میں اس کام میں تو میرا دل نہیں لگتا. تو وہ میں ہمیشہ دفتر دیر سے جاتا تھا، اور میں ہمیشہ ہاں کبھی کچھ ذمہ کام لگتا تھا وہ میں کرتا تھا، لیکن مطلب جس طرح سے کرنا چاہیے تھا ویسے نہیں کرتا تھا. تو میں تنخواہ کیوں لیتا رہا؟ یہ ریگریٹ تو ہے، اور یہی گلٹ بھی ہے.
میرا اگلا سوال ہی یہی تھا کہ کوئی گلٹ جس پہ کانشیس جو ہے وہ کچوکے لگاتا رہتا ہو کہ یہ جی یہی ہے، تنویر حسین یہی یہ ہے غلطی ہو گئی کہ دیکھیں یہ کتنا غلط تھا کہ میں ایک کام جو میں دل سے کر نہیں رہا ہوں اس کے میں کیوں پیسے دے رہا ہوں. دوسری چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ اسے پتہ نہیں میں ریگریٹ کہوں گا یا گلٹ کہوں گا یا پتہ نہیں کیا کہوں گا. میرے ابا جی جب دنیا سے جا رہے تھے تو مجھے طاہرہ بار بار فون کر کے ان کی حالت بتا رہی تھی، لیکن میرے کالج میں میرا پہلا ایونٹ تھا جاب کرنے کے بعد جو میں آرگنائز کر رہا تھا، جو میں ڈائریکٹ کر رہا تھا اور میں جو سارا کچھ اس میں وہ چھوڑ کے نہیں جا سکتا. ابا جی کی جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی ڈیتھ کے بعد ان کے ہاتھ سے موبائل فون پکڑا گیا جو وہ میرا نمبر ڈائل کرنے کی کوشش میں آخری جو اور بار بار وہ ٹائم پوچھ رہے بار تھے، بار اور انہوں نے وہ میرا شعر انہیں سنایا کہ میری کیفیت اس وقت کیا ہے. کیا شعر تھا وہ میرا بہت ایک لڑکپن کا ایک تھا کہ حبس کی قید سے گھبرا کے وہ پاگل پنچھی شاخ کمزور پہ آندھی کی خبر لکھتا رہا. واہ واہ، حبس کی قید سے گھبرا کے وہ پاگل پنچھی شاخ کمزور پہ آندھی کی خبر لکھتا رہا. اس واقعے سے ایک ہفتہ پہلے میں اسی پروگرام کی ریہرسل جب کروا رہا تھا تو ابا جی کی مجھے کال آئی. جی ابا جی یار وہ ایک بات کہنی تھی. جی ابا جی یار وہ میرا داماد ہے اور میرا شاگرد بھی ہے خادم حسین، تو مجھے لگتا ہے اس کا جی چاہتا ہے کہ وہ میرا جنازہ پڑھائے. میں نے کہا ابا جی ہوا کیا ہے؟ اس وقت وہ بیمار نہیں تھا. ہاں کچھ. میں نے کہا طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ ہاں یار وہ میں تم دس رہے ہیں کہ خادم حسین نے کہیں میرا جنازہ پڑھا. میں نے چھوڑا وہیں سارا کچھ اور میں رات کو تقریباً 12 بجے گاؤں چلا. اچھے خاصے بیٹھے. میں نے کہا ابا جی یار کوئی بندہ ویسے کہہ دینا ہے کہ ملن واسطے آ جا، گلاں کرنی ضروری ہوں. میری ان کے ساتھ بہت دوستی تھی، تعلق. تو ہنسنا شروع کر دیا کہ اس طرح ہی کری. اچھا جی. میں ایک دن رہا، میں نے واپس ظاہر ہے وہ پروگرام کی سارے ارینجمنٹس وہ سارا میں کر رہا تھا، ریہرسلس کروا رہا تھا. تو میں آ گیا اور رائٹ آفٹر 1 ویک جاری. آپ کی آخری بات جو آپ کو اپنے والد کی آواز جملہ یاد ہو؟ میں جب بھی گھر جاتا تھا نا تو وہ مجھے کہتے کی کر رہے ہیں؟ یہ کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں. کچھ نامہ لکھے؟ جی بھائی سنا. تو میں انہیں اپنی شاعری سناتا اور وہ ہمیشہ مطلب اکثر وہ رو پڑتے تھے. کوئی مطلب کوئی رونے والی بات نہیں بھی ہے اس میں شاعری میں، تو جو جیسے ایک ایکسائٹمنٹ میں بندہ. کچھ لوگ دل کے گداز ہوتے ہیں ہاں اور رقت قلب ان پہ ہوتی ہے، مزاج ہوتا ہے، جی جی سینسٹیو ہوتے ہیں، حساس ہوتے ہیں. ہاں. یہ فرمائیے ہیپیسٹ مومنٹ آپ کی زندگی کا. جب جس سے میں محبت کرتا تھا اس سے میری شادی ہوئی تھی. وہ آپ کی زندگی کا سب سے پرمسرت لمحہ. محترمہ، میرے لیے سب سے پرمسرت لمحہ وہ ہے جب میرا ان کے ساتھ نکاح ہوا. ان کے ساتھ. جی. واہ کیا تنویر صاحب کی زندگی کا سب سے غمگین لمحہ. جب وہ میرے بچوں کی ماں دنیا سے گئی. جو آپ کی دیکھیں، دوسری اہلیہ تھی. ہاں جب ماں باپ ہے نا، ہمیں پتہ ہوتا ہے ماں باپ نے ایک عمر تک جانا ہے اور اس کے بعد انہوں نے چھوڑ کے جانا ہے. شی واز آف 40 when she died. اوہ اچھا. ٹھیک ہے. اور جب ہمیں پتہ چلا کہ یہ اب کچھ دنوں کی مہمان ہے یا کچھ مہینوں کی، تو اسے میں تو اس کے سامنے ایکٹنگ کرتا رہا کہ کچھ بھی نہیں ہے. وہ کہتی تنویر میں نے مر جانا ہے، تو میں کہتا تھا میں نے خود مر جانا ہے.
किसने नहीं मरना भाई? तो कहती नहीं तुम्हें पता है, तुम जानते हो, लेकिन तुम मानते नहीं हो। मैंने कहा यार मुझे पता है कि सबने मर जाना है। और किस आर्जे में मुब्तला थी आपकी? लीवर का उनका लिवर कैंसर हाँ, था? कैंसर हो गया था। मैंने एक दिन उससे कहा, मैंने कहा यार हमारा हमने जितना जिया है साथ, बड़ा अच्छा जिया है, बड़ा अच्छा जिया है। कहती नहीं तनवीर, अब तो मज़ा आना था यार, अब तो हमारे बच्चे बड़े हो गए, जमाल सानी का शेर याद आ गया, अब तो मज़ा आना था जी। किस मकाम पे सूझी तुझे बिछड़ने की, हाय, कि अब तो जाके कहीं दिन संवरने वाले। वाह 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 वाह, बिल्कुल ऐसे ही। और हम सफ़र उस मकाम पे अगर बिछड़ जाए, हाँ, जिस मकाम को अचीव करने के लिए इकट्ठे सफ़र किया हो, या वो मकाम के उस मंजिल के आसार नज़र आने लगे, जिसे दिखाने के लिए वो सारा सफ़र किया हो बहुत ही और वो ना रहे। लेकिन मालिक की एक तरतीब है, जो वो जब किसी को कोई बड़ा गम देने लगता है तो उससे पहले उसको बड़ा हौसला दे देता है, और फिर उसके बाद उसको एक रिलीफ भी देता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे मेरी उस कमी को ताहिरा की सूरत में उसने पूरा किया। मोहतरमा, आपकी ज़िंदगी का सबसे गमगीन लम्हा? मेरे वालिद का चले जाना। हम लोग छोटे थे जब हमारे वालिद चले गए। उस टाइम तो असल में पूरी तरह से पता भी नहीं होता, जब जी जिस उसका टाइम अंदाज़ा पे नहीं होता। बंदे को पता ही नहीं होता कि वालिद क्या चीज़ है। हाँ। और वो चले जाएं, वो चले गए तो उसके बाद एहसास हुआ। और अब जब भी मैं अपने वालिद की कब्र पे जाती हूँ तो बेख्तियार मेरे आंसू निकल आते हैं। अल्लाह ताला आपके भी दिल को ठंडा शाह जी, रखे और एक- आपके वालिद को भी। सॉरी, वाकया एक जी, सुनाऊं प्लीज़। आपको। ये जो ट्रेजेडीज़ होती हैं ज़िंदगी में, ये किस तरह से कार फरमा होती हैं हमारे उसमें पूरी लाइफ में और रवैयों कैसे में असरअंदाज होती है। असरअंदाज होती हैं। जब हिजरत हुई ना 47 की, तो हमारा जो घराना है वो फरीदकोट से ठीक। उठ के यहाँ आए, और ये बिल्कुल 11th आवर में इन्हें पता चला कि हम तो इंडिया में रह गए हैं। जब बलवे शुरू हो गए, मतलब जब धारवी तो कत्लो गारे शुरू हो गई, तो गांव के लोगों ने कहा शाह जी आप निकलें। तो मेरे दादा अपनी औलाद, अपनी बेटियों, अपने बेटों के साथ निकले। मेरे दादा की वालिदा ज़ईफ़ थी और उनकी आंखें जा चुकी थी, उन्हें नज़र नहीं आती, बीनाई नहीं थी। बिनाई नहीं। रात थी और मौसम अच्छा नहीं था, बारिश और तूफ़ान तरह की चीज़ थी। सो उन्हें उठा के वो उस तरह से भागा सफ़र नहीं किया जा सकता था, तो भरा घर यूं ही छोड़ा और वालिदा को भी वहीं छोड़ा, और उम्मीद ये थी कि कुछ दिनों का ये हलचल है, उसके बाद हम वापस आ जाएंगे अपने घर में। मेरे दादा को नहीं पता उनकी बूढ़ी वालिदा के साथ बाद में क्या हुआ। ओहो, अच्छा। तो दादाजी के सामने कोई बच्चा अपनी माँ को पुकारता था ना, तो वो रो पड़ते थे। माँ का लफ्ज़ उनके लिए एक उन्हें उस ले जाता था उस पर। ये मुल्क जो है, ये हासिल करने के लिए और इस मुल्क तक पहुंचने के लिए हमारे आबा ने कैसी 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 कुर्बानियाँ दी हैं। उफ, कि मतलब जिक्र करके सुन के बात, जी। ये एक छोटी सी बात, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इससे बड़ी बेशुमार बात जी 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 जी। अभी आप तसव्वुर कीजिए ना, आप और हम दोनों तो कहानी के, तारीख़ के और उसके आदमी हैं। मतलब उन बुज़ुर्ग के साथ भी पता नहीं क्या क्या कुछ नहीं क्या हुआ होगा। ये फरमाइए, आपकी ज़िंदगी की सबसे तल्ख़ तरीन याद? मैं और मेरी बीवी शेख ज़ायद हॉस्पिटल से हम निकले। उसका हर 2-3 महीने बाद ना उसको वाइट सेल्स लगते थे, ब्लड तो एंडोस्कोपी होती थी और वो होता था, और
تو اتنے پیسے میرے پاس نہیں ہوتے تھے کہ میں باقاعدہ گاڑی لے کے جاؤں چیچا وطنی سے اور واپس جاؤں. تو ہم پبلک ٹرانسپورٹ پہ سفر کرتا. تو سیٹرڈے تھا اور سیٹرڈے کو ادھر سے ادھر جانے والی گاڑیوں میں بہت رش ہوتا ہے. تو ہمیں جو گاڑی ملی اس نے ہمیں ساہیوال تک پہنچایا. تو ساہیوال سے اب آگے جانا تھا اور وہ بیمار تھی اور ایک وین آئی اور اوپر سے وہ ٹریفک پولیس والے کھڑے تھے. انہوں نے ایک لمحے کے لیے روکی, ہم بیٹھنے لگے. تو میں اس کی کھڑکی کے پاس کھڑا تھا اور میں انٹر ہوا اور میں نے اس کو, تو اتنے میں اس نے دیکھا پولیس والا آ رہا ہے تو اس نے بھگا دی. تو وہ جس تکلیف میں اس نے 2-3 قدم بھاگی ہے وین کے پیچھے, وہ میری آنکھوں سے کبھی نہیں جاتی. وہ تلخ ترین یاد ہے میری میموری میں. کیونکہ اس کے پیچھے بہت کچھ ہے. اس کے پیچھے میں بھی ہوں جو اپنے شوق کی خاطر اور اپنی وہ سو کالڈ ایک ایمانداری کی خاطر جس کے پاس پیسہ نہیں تھا. مجھے یاد آ گیا کہ وہ خالق ہمیں حساب میں دیجو رعایت, خالق ہمیں حساب میں دیجو رعایتیں, عرض وطن میں زندگی دشوار تھی بہت. معاشی حوالوں سے کوئی بھی فرد یا معاشرہ جب کمزور ہوتا ہے اس سے بڑے خوفناک مسائل اور محرومیاں جنم لیتی. اسی لیے آپ دیکھیے غربت کو ام الجرائم کہا جاتا ہے. جی. اور دین میں سادگی تو ہے, فقر تو ہے, مگر غریب معاشرے کا کوئی تصور نہیں ہے. کین یو امیجن سر کہ میرے جیسا بندہ, ایک سٹیج ایسی آئی کہ میں ڈاکہ پلان کر رہا تھا کہ میں کہیں ڈاکہ مار, مطلب آپ کو اس نہج تک لے جاتی ہے یہ ضرورت اور اپنی جب آپ لاچار ہو جاتے ہیں, بے بس ہو جاتے ہیں. کیا ڈیلیٹ کرنا چاہیں گی زندگی سے؟ مڑ کے دیکھیں کہ کاش زندگی کا یہ واقعہ, یہ حصہ, یہ انسیڈنٹ, یہ دن, یہ رشتہ, یہ ڈیلیٹ ہو جائے. اگر بس میں ہو تو میری ان کی زندگی میں آنے سے پہلے کے چند سال میں اپنی زندگی سے ڈیلیٹ کر سکوں. مگر ان کی زندگی کے جو ماضی کے سال ہیں وہ آپ ڈیلیٹ نہیں کرنا چاہیں؟ نہیں. حضور, میں بہت ایک دور میں بہت بدتمیز رہا ہوں. میرے کافی سارے واقعات ہیں ایون شوبز میں بھی کہ جس میں میں نے لوگوں کی پٹائی بھی کی ہے. وہ بدتمیزیاں میں ڈیلیٹ کرنا چاہوں گا. اب آپ کو اس پہ افسوس ہوتا ہے؟ افسوس ہوتا ہے. ندامت ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ محترم سید تنویر حسین صاحب, آپ تشریف لائے, آپ نے وقت نکالا. بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لگا آپ کی باتیں سن کے, آپ سے بات کر کے. آپ سلامت رہیں. بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت شکریہ. میرے لیے یہ اعزاز ہے کہ میں وسیع شاہ صاحب کے سامنے بیٹھا ہوں. نہیں جی, ہمارے لیے بھی بہت خوشی کی بات ہے اور بڑی عزت افزائی کہ آپ تشریف لائے. اور پھر کوئی بھی شخص بھلے وہ آپ سے عمر میں زیادہ ہو, برابر ہو, یا آپ سے عمر میں کم ہو, مگر جس شعبے سے آپ ہوں, جس شعبے کو آپ نے وقت دیا ہو, بینگ اے پلے رائٹ میں بات کر رہا ہوں, اور اس شعبے میں جب اچھے لوگ آتے ہیں جو اچھا کام کرتے ہیں, جن میں ڈیپتھ ہوتی ہے, اور جو اچھے سبجیکٹس کو لوگوں تک اثر انگیزی کے ساتھ پر اثر طریقے سے پہنچانے کی مہارت رکھتے ہیں, تو لازم بات ہے کہ اپنے شعبے کو پھلتا پھولتا دیکھ کے دل بڑا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے ہم آپ کی تحسین بھی کرتے ہیں, آپ کے شکر گزار بھی ہیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائیں محترمہ. بہت اچھا لگا. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو ایسے ہی خوش رکھے اور آنے والے دنوں میں آپ ان کے فیم کو بھی اور ان کی عزت کو بھی بہت انجوائے کریں, اور اپنا باقی بے فکر رہا کریں. خاموشی کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ بندہ گڑبڑ کر رہے ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ.
थैंक यू सो मच। हो सकता है आप ही के बारे में सोच रहा हो कि मैं इसके लिए क्या अच्छा कर सकूं। आप सोच रही हैं, पता नहीं क्या सोच रहा है। थैंक यू सो मच नाज़रीन, ये था आज का ज़बरदस्त, और अदाकारी का भी जिक्र रहा। हमारे शोबे के बड़े अहम आदमी थे। पुरानी गज़ल के कुछ शेर याद आ गए, कम कम मैंने पढ़ी है, उसी पर प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। मेरी महफिल था, मेरी खलवत जाँ था, क्या था? वाह। मेरी महफिल था, मेरी खलवत जाँ था, क्या था? वो अजब शख्स था, एक राज नेहा था, क्या था? वाह। वाह। और बाल खोले हुए फिरती थी हसीनाएं कुछ। मुझे याद अमजद भाई को बहुत पसंद था ये। जी। बाल खोले हुए फिरती थी हसीनाएं कुछ, वसल था या कि जुदाई का समा था, वाह। क्या था? वाह वाह और हाय उस शोख के खुल पाए ना असरार कभी, वाह। हाय उस शोख के खुल पाए ना असरार असरार कभी, जाने वो शख्स यकीन था कि गुमा था, क्या था? वाह। और जो आपकी वजह से मुझे याद आया कि तुम जिसे मरकज़ी किरदार समझ बैठे हो, आहा। तुम जिसे मरकज़ी किरदार समझ बैठे हो, आपकी वजह से मुराद ये है कि चूँकि आप अदाकार हैं इसलिए याद आया। तुम जिसे मरकज़ी किरदार समझ बैठे हो, वो फसाने में अगर था तो कहाँ था, क्या था? बहुत बहुत शुक्रिया। अपने फीडबैक से हमें आगाह कीजिएगा। ये था आज का ज़बरदस्त। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।